बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज भारत के अंदर एक बहुत बड़ा फैसला आया है। हिजाब पर कंप्लीटली बैन लग गया है किसी भी इदारे के अंदर, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के अंदर। और कर्नाटका हाई कोर्ट ने क्लियरली कह दिया है कि यूनिफॉर्म आपने पहनना है। आप जिस इदारे में जाते हैं, कॉलेज में जाते हैं, यूनिवर्सिटी में जाते हैं, वहां पर किसी सूरत आपको हिजाब अलाउड ही नहीं है। कि आज का जो फैसला है इसको आप समझ लीजिए, ये मुसलमानों की तमाम रसूमात की बिगिनिंग हो गई है, एंड की। ये बात समझिएगा। देखिए, फैसले के बाद आप जाएंगे मुसलमान, वहां पर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, वो फैसला आएगा, फिर उसके बाद उसकी अपील में जाएंगे, वो रिजेक्ट हो जाएगी तो ये कानून बन जाएगा। एक प्रेसिडेंट सेट हो जाता है तो याद रखिएगा फिर पूरी दुनिया के अंदर वही पैटर्न चलता है। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। अब उसके बाद आप देखिएगा कि यूरोप समेत पूरी दुनिया के अंदर ये प्लान अब चलेगा। वो जब भी कहेंगे देखिए क्या भारत ने फैसला नहीं दिया, भारत के अंदर ये बात नहीं हुई, भारत की कोर्ट ने ये बात नहीं की, भारत की सुप्रीम कोर्ट ने ये नहीं कहा। अब वहां से चीज लेकर आगे चलेंगे। अब नंबर 2 सूरत हाल समझ लें इन्होंने क्या करनी है। इसके बाद इन्होंने कहना है कि मुसलमान जो दाढ़ी रखते हैं ये दाढ़ी काबिल कबूल नहीं है। फिर उसके बाद ये कहेंगे कि मुसलमान जो टोपी लेते हैं ये टोपी काबिल कबूल नहीं है। फिर उसके बाद जो सबसे बड़ी ये चीज करने जा रहे हैं कि भारत के अंदर तमाम मदारिस को शट डाउन कर देंगे। वो ये कहकर कि देखिए, आपको तालीम लेनी है तो आपको साइंस की तालीम चाहिए, आपको तालीम लेनी है तो आप कुछ भी करें, मदारिस के अंदर तालीम अलाउड नहीं है। आपने जो भी तालीम लेनी है स्कूल के अंदर लें। अगर आपको स्कूल के अंदर किसी भी स्कूल में आपको अगर धर्म की किताब पढ़नी है, मजहब की किताब पढ़नी है, तो आप कुरान मजीद का सब्जेक्ट ले सकते हैं, आप ले सकते हैं किसी भी भगवत गीता या हिंदू धर्म का ले सकते हैं। लेकिन अलग से आपने मदारिस के अंदर बैठकर तालीम हासिल नहीं करनी, आप इंडिविजुअली कर सकते हैं। अब ये असल में एक चीज सेट होने जा रही है और आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने मुसलमानों का शिकंजा पूरी तरह टाइट कसना शुरू कर दिया। इसके बाद आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता वो कहेंगे कि सबसे बढ़कर कि ये जो आप कुर्बानी करते हैं बड़ी ईद के ऊपर, ये जायज नहीं है। यानी बड़ी ईद तो मना लें आप, लेकिन कुर्बानी नहीं होगी, क्योंकि जानवर की कुर्बानी वो करने नहीं देंगे। अब इमेजिन कर लें, क्या आपकी जो ईद उल अजहा है वो तो असल में नाम ही इस चीज का है कि हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो सुन्नत है उसको फॉलो करते हुए उनकी याद के अंदर कुर्बानी करते हैं। अल्लाह को किसी किस्म का गोश्त नहीं चाहिए, ना अल्लाह को जानवरों का गोश्त, ना खून, कुछ नहीं चाहिए। अल्लाह तो सिर्फ तकवा देखता है। ये बुनियाद है असल में ईद उल अजहा की, जिसको हम बड़ी ईद कहते हैं। आप बताइए, उसके बाद जब आपकी बड़ी ईद बैन हो जाएगी तो फिर क्या करेंगे? फिर उसके बाद ये कहेंगे कि देखिए, जहां जहां मुस्लिम काम करते हैं, चाहे वो फौज में है, चाहे वो किसी इदारे में है, जॉब करते हैं, चाहे वो प्राइवेट है, उनको कहा जाएगा कि आपने ड्यूरिंग वर्क किसी सूरत कोई नमाज नहीं पढ़नी, आप रोजे नहीं रख सकते, क्योंकि इससे आपकी ड्यूटी मुतासिर होती है, लिहाजा बैन हो जाएगा। कि चॉइस आपकी है। अब इस वक्त जिस तरह चॉइस दे दी है कि या तो आप हिजाब पहन लें या फिर आप तालीम लेना छोड़ दें। दो चीजें हैं, जाहिर सी बात है लोग हिजाब छोड़ेंगे। अब तो ऑर्डर आ गया है, और ये ऑर्डर किस तरह आते हैं आप सबको पता है। हुकूमत के अंदर जज उनके कंट्रोल में है, यानी वहां की एस्टैब्लिशमेंट कंट्रोल करती है जजों को। आप बताइए, कोई एक जज दे सकता है कोई भी फैसला इनके खिलाफ? जितने बीजेपी वाले हैं वो इस जज की अगली नस्ल भी खत्म कर दे। लिहाजा इस सूरत हाल के अंदर इन्होंने जो काम किया है उसको आप समझे। ये मामला यहाँ पर नहीं रुकने वाला। यहाँ से जब वो जाएंगे वो कहेंगे कि ठीक है, आपने आज के बाद ये तमाम काम करने हैं, फिर मुसलमानों के रोजों के ऊपर, ये तमाम चीजों के ऊपर। उसके बाद वो बड़ी बड़ी पोस्ट से मुसलमानों को निकाल देंगे। फिर वो कहेंगे कि जो कोटा है हमने उम्रा और हज के लिए, वो उसमें मुश्किलात पैदा करेंगे कि मुसलमान जा ना सके। यानी असल में इतनी मुश्किलात, इतनी हर्डल्स पैदा करेंगे। ये तमाम की तमाम चीजें यहाँ पर पैदा जब होना शुरू हो जाएंगी तो उसके बाद फिर वो मुसलमानों को कहेंगे तुम यहाँ से निकलो, मारने की तरफ आएंगे। मिसाल के तौर पर अब आप देख लें, ये जो कश्मीर फाइल्स है, ये क्यों फिल्म रिलीज की गई है? सिर्फ एक उसका मकसद है कि उन्होंने कश्मीर के अंदर, देखिए ऐसा नहीं है, दो चीजें समझिए। कश्मीर के अंदर जो पंडित थे, एक बिल्कुल रियल में उनको मारा भी गया होगा, और इसमें कोई दो राय नहीं है कि उसमें मुसलमानों का कसूर भी होगा, क्योंकि मुसलमानों के अंदर भी एलिमेंट्स ऐसे डाले जा सकते हैं।
لیکن آپ نے کام یہ کیا، تو ایک تو وہ RSS کے پنڈت تھے. دیکھیے اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا آپ RSS کے پنڈت ہیں یا فلانے ہیں، آپ کو مارنے کی ڈسپلیس کرنے کی اجازت نہیں دیتا. انہوں نے کام یہ کیا کہ ایک فلم بنا دی، اس کے اندر بلا وجہ اگریشن دکھایا، بہت زیادہ بڑا چڑھا کر چیزوں کو پیش کیا اور یہ بتایا کہ ان کے اوپر اتنا ظلم ہوا ہے، اتنے لاکھ لوگ گئے ہیں. اس کا 1% بھی نہیں ہوا اور انہوں نے اس کو بڑا چڑھا کر دکھایا. لیکن وہ 1% بھی جو ہے وہ بھی ظلم ہے، وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اگر کسی مسلم نے وہاں پر کسی غیر مسلم کو مارا ہے تو اس کو اسی طرح سزا دینی چاہیے جس طرح وہ ڈیزرو کرتا ہے. لیکن آپ نے ایک فلم بنا کر، اب آپ دیکھیے بھارت میں ہو کیا رہا ہے. امیجن کر لیں، یہ نعرہ لگ رہا ہے اس وقت بھارت کے اندر، دیش کے غداروں کو گولی مارو سالوں کو. یعنی آپ امیجن کر لیں، مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں کہ تم سے بدلہ لیں گے اور اب تمہیں یہاں سے نکالیں گے. کہا یہ جا رہا ہے کہ کشمیری تو فارنر تھے. یعنی امیجن کر لیں، ان کو کہتے ہیں کہ فلسطین کے اندر مسلمان 1400 سال پہلے آئے تھے اور یہ کہا جا رہا ہے یہودی تو 2000 سال پہلے بات ہے، ان کا لینڈ ہے. یعنی آپ اندازہ کر لیں اس حساب سے تو چائنا کہے یہ ساری تہذیب میری تھی، اسرائیل کا یہ تہذیب ساری میری تھی، نکلو یہاں سے. اور ہم یورپ کے اندر جا کر کلیم کریں کہ 500 سال پہلے تو مسلمان یہاں تھے، نکلو یہاں سے. اب یہ کہتے ہیں کہ کشمیری باہر سے آئے تھے، یہاں پر ہندو رہتے تھے اور آ کر وہ میجورٹی بن گئے، لہٰذا یہ صورتحال ہے. اصل میں وہاں پر ایشو یہ تھا کہ اس وقت آرٹیکل 370 اور یہ 35 یہ تھا جس کے مطابق بھائی سے کوئی آ کر رہ نہیں سکتا تھا اور یہ یہاں پر آباد تھے. لیکن بہت سارے بینیفٹس جب حکومت نے ان کو دیے کہ آپ یہاں سے جائیں گے آپ کو نوکریاں اور یہ چیزیں ملیں گی، وہ لینے کے لیے انہوں نے گئے اور کچھ ان پر ظلم بھی ہوا جس کو انہوں نے بڑا چڑھا کر کہا. یعنی آپ امیجن کر لیں اگر 100-150 آپ کے پنڈت مارے گئے جو کہ غلط ہے، کسی غیر مسلم کو مارنے کی اجازت نہیں، ظلم ہوا، مسلمانوں نے کیا، اب لٹکائے ان کو. لیکن اس کے ساتھ آپ نے جو 1.5-2 لاکھ اسی ٹنیور کے اندر آپ نے کشمیری شہید کر دیے، RSS کے گھنڈے، اور انہوں نے آ کر مارا سمجھوتا ایکسپریس. گجرات فائلز کے اوپر بنا کر دکھائے وویک اگنیہوتری، کوئی فلم بنا کر دکھائے. چیلنج ہے وویک اگنیہوتری کو کہ گجرات کے اوپر بنا کر دکھائے، وہ اس کے ٹانگیں توڑ دیں گے. مودی سرکار آج سے اس کو بلا کر پوری طرح اس کی کیمپین چلاتی ہے کہ پہلے دن وہ تقریباً 3.5 کروڑ کماتا ہے، پھر 8 کروڑ کماتا ہے، پھر وہ 15 کروڑ کماتا ہے. اور سب سے بڑھ کر یاد رکھیے گا بالی ووڈ کے اندر جو سنڈے کے بعد یعنی 3 دن کے بعد جو پہلا منڈے آتا ہے تب فلم جو تقریباً 60-70% نیچے گر جاتی ہے، یعنی جتنی کمائی ہوتی ہے. لیکن یہ 15 کروڑ پر کھڑی رہی اور یہ مزید آگے جائے گی. آپ دیکھیں گے یہ تقریباً 100 کروڑ کلب کے اندر تو بڑی جلدی شامل ہوگی، اس کے بعد یہ آگے جائے گی. اب انہوں نے ایک کام کیا ہے کہ اس کے بعد ہم نے کشمیریوں سے بدلہ لینا ہے. تو یہ حجاب سے لے کر یہ چیزیں جو ساری آ رہی ہیں یہ لڑی چلتی آ رہی ہے، انہوں نے چھوڑنا نہیں ہے مسلمانوں کو. اب آپ دیکھ لیں کہ اس کے بعد کیا آپ کہیں گے یوگی آدتیہ ناتھ کو کہ پالیٹکس کرنی ہے تو تم یہ جو کیسری رنگ کا چولا پہنے پھرتے ہو، جو نارنگی رنگ کا، تم اس کو اتارو. تم سیکولر ملک میں رہتے ہو، تم کس طرح یہ کر سکتے ہو؟ لیکن وہاں پر نہیں کہیں گے. اس صورتحال میں یاد رکھیے گا حجاب تو صرف سٹارٹ ہے، انہوں نے آگے نمازیں ان کی بین کرنی ہے. آپ اس لیول پر آ جائیں گے کہ جہاں پر انہوں نے آپ کو یار رہنے نہیں دینا. انہوں نے فارمولا یہ کشمیر فائل سے لیا ہے کہ ہمیں یہاں سے نکالا تھا، اب ہم یہاں پر 30 کروڑ مسلمانوں کو نکالیں گے اور اس کے بعد دیکھیے گا کیا صورتحال ہوگی. ابھی مسلمان وہاں کا سویا ہوا ہے، اویسی برادران جیسے لوگوں کی وجہ سے. جب وہ جاگیں گے مسلمان تو کیا ہوگا یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.